बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ तलबा और काबिल एहतराम टेक्नीशियन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कंप्रेशन सिस्टम का बुनियादी रेफ्रिजरेशन साइकिल लेकर आया हूँ। इस साइकिल को समझने से आप को इंशाअल्लाह ताला इस बात का पता चल जाएगा कि हमारा कंप्रेशन सिस्टम किस तरह से काम करता है और इस सिस्टम के चलने से किस तरह से हमें किसी कमरे के अंदर कूलिंग मिल जाती है, या अगर हम हीटिंग पैदा करना चाहें तो किस तरह से हमें हीटिंग मिल जाती है। तो ये हमारा सिस्टम बुनियादी तौर पर चार चीज़ों पर मुश्तमिल होता है, चार बुनियादी चीज़ों पर मुश्तमिल होता है। इस सिस्टम में बाज़ औक़ात एसेसरीज़ भी लगाई गई होती हैं, लेकिन वो इस सिस्टम का लाजमी हिस्सा नहीं होती। उनको लगाने से सिस्टम की एफिशिएंसी मज़ीद बेहतर हो जाती है। लेकिन ये चार बुनियादी हिस्से ऐसे होते हैं कि इनमें से अगर कोई एक भी हटा लिया जाए तो हमारा कंप्रेशन सिस्टम काम करना छोड़ देता है। इसलिए हम कहते हैं कि ये चार चीज़ें हमारे कंप्रेशन सिस्टम का लाजमी और अहम तरीन हिस्सा होता है। इन चार चीज़ों को आपस में जोड़कर हम इसके अंदर रेफ्रिजरेंट भर देते हैं और वो रेफ्रिजरेंट इस सिस्टम के अंदर चक्कर लगाती है, सिस्टम के अंदर दौरा करती है। एक हालत से शुरू होती है, मुख्तलिफ हालतें तब्दील करने के बाद फिर वापस अपने शुरू वाली हालत में लौट आती है। रेफ्रिजरेंट के इस तरह से सिस्टम में चक्कर लगाने को, सिस्टम में दौरा करने को रेफ्रिजरेशन साइकिल कहा जाता है। तो ये साइकिल, जैसा कि आप तस्वीर में देख रहे हैं, चार बुनियादी पार्ट्स या चार बुनियादी हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। सबसे पहला हिस्सा कंप्रेसर, दूसरा हिस्सा कंडेंसर, तीसरा हिस्सा फ़्लो कंट्रोल या लिक्विड कंट्रोल भी इसको हम कहते हैं, या एक्सपेंशन डिवाइस, और चौथा हिस्सा एवेपोरेटर कहलाता है। तो ये इन चार बुनियादी अज्जा पर मुश्तमिल ये साइकिल होता है। इस साइकिल को समझाने के लिए मैं इंशाअल्लाह ताला ऐसी टर्म्स या ऐसी इस्तिलाहात इस्तेमाल करूँगा जो बहुत आसान हैं और जिनकी बदौलत मैं समझता हूँ कि हर स्टूडेंट और हर टेक्नीशियन, ख़ास तौर पर हमारा वो टेक्नीशियन जो कम पढ़ा लिखा है, जिसकी तालीम ज़्यादा नहीं है, इंशाअल्लाह ताला कोशिश करूँगा कि वो भी इस सिस्टम को और इस रेफ्रिजरेशन साइकिल को आसानी के साथ समझ जाए। सबसे पहला हिस्सा इसमें कंप्रेसर। रेफ्रिजरेशन सिस्टम में कंप्रेसर सबसे अहम तरीन हिस्सा। ये सक्शन लाइन की तरफ से रेफ्रिजरेंट को जब अपनी तरफ खींचेगा तो उस वक़्त उसका रेफ्रिजरेंट का दबाव भी कम होता है, दर्जा हरारत भी कम होता है और हालत उस रेफ्रिजरेंट की बुखारात में होती है। तो कम दबाव वाली, कम दर्जा हरारत वाली, बुखारात वाली रेफ्रिजरेंट जब इस कंप्रेसर में दाखिल होगी तो ये कंप्रेसर उसको प्रेस करेगा। कंप्रेशन के अमल की वजह से उस गैस का दबाव भी बढ़ जाता है, दर्जा हरारत भी बढ़ जाता है, लेकिन उसकी हालत में तब्दीली नहीं आती। हालत अब भी उसकी बुखारात ही रहती है। लिहाजा कंप्रेसर के बाद जब रेफ्रिजरेंट बाहर निकलेगी तो उसका दबाव भी ज़्यादा होगा, दर्जा हरारत भी ज़्यादा होगा और हालत उसकी बुखारात होगी। इस रेफ्रिजरेंट को कंप्रेसर से निकलने के बाद कंडेंसर के अंदर भेजा जाता है। कंडेंसर रेफ्रिजरेशन साइकिल का दूसरा अहम तरीन हिस्सा। इसके अंदर कंडेंसिंग का अमल किया जाता है, यानी रेफ्रिजरेंट को ठंडा किया जाता है और उसकी हीट को खारिज करके, उसके बुखारात को ठंडा करके रेफ्रिजरेंट को माए हालत में तब्दील कर लिया जाता है। तो जूँ जूँ कंडेंसर के अंदर रेफ्रिजरेंट अपना फासला तय करती है तो उसका टेम्परेचर आहिस्ता आहिस्ता कम होता रहता है। कंडेंसर को ठंडा करने के लिए मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार इख्तियार किए जाते हैं। किसी जगह पर आम हवा से मदद ली जाती है, किसी जगह पर इस कंडेंसर के पीछे एक पंखा लगा दिया जाता है, और बाज़ औक़ात अगर रेफ्रिजरेंट बहुत ज़्यादा
اس کا ٹمپریچر زیادہ ہو اور ہمارا سسٹم کافی بڑا ہو تو اس ریفریجرینٹ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے بعض اوقات ہمیں پانی بھی استعمال کرنا پڑتا ہے، جیسا کہ آپ برف خانوں میں دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ کنڈنسر کے اوپر پانی پھینکا جا رہا ہوتا ہے۔ مگر کسی نہ کسی طرح سے اس کنڈنسر کو ٹھنڈا کیا جائے گا۔ جب کنڈنسر ٹھنڈا ہو جائے گا تو اس کے اندر سے گزرنے والی ریفریجرینٹ وہ بھی ٹھنڈی ہو کر اپنی حالت کو تبدیل کر لے گی، یعنی بخارات کی حالت سے تبدیل ہو کر وہ مائع حالت میں آ جاتی ہے۔ جب یہ زیادہ دباؤ والی ریفریجرینٹ مائع حالت میں آ جائے تو اس کو ہم نے ایواپوریٹر کے اندر پہنچا کر ٹھنڈک حاصل کرنی ہوتی ہے۔ لیکن کنڈنسر اور ایواپوریٹر کے درمیان ہم ایک فلو کنٹرول لگا لیتے ہیں، یا اس کو ہم ایکسپینشن ڈیوائس بھی کہتے ہیں، ریفریجرینٹ کنٹرول بھی کہتے ہیں۔ یہ کی چیز ہوتی ہے جس کے مختلف نام ہیں، فلو کنٹرول بھی کہا جا سکتا ہے، ریفریجرینٹ کنٹرول بھی کہا جا سکتا ہے، اور اس کو ایکسپینشن ڈیوائس بھی کہتے ہیں۔ اس ایکسپینشن ڈیوائس کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ زیادہ دباؤ والی مائع ریفریجرینٹ کو کم دباؤ والی مائع ریفریجرینٹ میں تبدیل کرتا ہے اور ریفریجرینٹ کو پھیلا کر ایواپوریٹر کے اندر داخل کرتا ہے۔ ایکسپینشن ڈیوائس کا سوراخ بہت باریک ہوتا ہے۔ جب اس باریک سوراخ میں سے ریفریجرینٹ مائع حالت میں باہر نکلتی ہے تو وہ ایواپوریٹر کے بڑے پائپوں میں آ کر پھیل جاتی ہے، اس کے دباؤ میں کمی ہو جاتی ہے۔ کم دباؤ کی وجہ سے یہ مائع ریفریجرینٹ ایواپوریٹر کے اندر آ کر اپنے آپ ہی ارد گرد کے جگہ سے یا ارد گرد کی اشیاء سے یا ہوا سے حرارت حاصل کر کے کھولنا شروع کر دیتی ہے، اور کھولتے ہوئے وہاں سے حرارت کو جذب کر کے تو دوبارہ پھر بخارات بن جاتی ہے۔ یعنی مائع ریفریجرینٹ یہاں سے حرارت حاصل کر کے تو واپس پھر کمپریسر کی طرف چلی جاتی ہے۔ اس طرح سے یہ ایواپوریٹر میں سے حرارت کم ہو جاتی ہے، تو اسی کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت ایواپوریٹر میں ٹھنڈک پیدا ہو جاتی ہے۔ جب دوبارہ ریفریجرینٹ اسی طرح سے چکر لگا کر پھر ایواپوریٹر میں پہنچے گی تو دوبارہ پھر یہاں سے آ کے حرارت کو جذب کرے گی، پھر حرارت کو جذب کرنے کے بعد بخارات بن جائے گی، اور بخارات بن کر پھر کم دباؤ کم درجہ حرارت کے ساتھ واپس پھر کمپریسر کی طرف چلی جائے گی۔ اس طرح سے ہمارا یہ سسٹم، ہمارا یہ سائیکل چلتا رہے گا۔ بار بار ہمارا جو ریفریجرینٹ ہے وہ ایواپوریٹر میں آئے گا اور یہاں سے حرارت کو جذب کر کے تو اپنے ساتھ لے جائے گا۔ اس انداز سے ہمارے ایواپوریٹر میں جو حرارت کی مقدار ہے وہ کم ہوتی جائے گی۔ جتنی حرارت کی مقدار کم ہوگی اتنی ہی وہاں پر ٹھنڈک کا عمل زیادہ ہو جائے گا۔ اب اس ٹھنڈک کو ہم مختلف مقاصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر اس کے ساتھ اشیاء کو ٹھنڈا کرنا ہو تو اشیاء ٹھنڈی کی جا سکتی ہیں، اگر کسی چیز کو جمانا ہو تو اس کو جمایا بھی جا سکتا ہے، اور اگر اس کے ذریعے سے اگر ہم نے کمروں کی ہوا کو ٹھنڈا کرنا ہے تو اس طرح سے کمرے کی ہوا بھی ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح سے ہمارا یہ بنیادی ریفریجریشن سائیکل اپنا کام کرتا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ سارا سسٹم اور پورا سائیکل سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو آپ اس کو بار بار دیکھیے، بار بار سنیے، تاکہ یہ آپ کو اچھی طرح سے ذہن نشین ہو جائے۔ بہت مہربانی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔